गफलत है कुछ भी पता नहीं है मुसलमान को।
नाम का मुसलमान है, काम का मुसलमान नहीं है। बड़े बड़े हालात शरीयत के खिलाफ हर काम करते हैं। और दूसरी बात यह है कि नमाजों का भी पाबंदी नहीं है, लिबास का भी कोई पाबंदी नहीं है। बहुत से मुसलमान लिबास गैरों के लिबास पहनने की इजाजत नहीं है। मन तशब्बार मुकम्मिल जो जिसकी मुशाबियत करेगा कयामत में उसे किताब देगा। मूसा अलैहि सलाम ने फतवा दिया था, नबी अगर फतवा करते तो बेड़ा खत्म हो जाता है। सारे नौ सौ बरस तक ला इलाहा कह दो, ला इलाहा साढ़े नौ कार रब्बी इन्नी दावत कौमी लैल व नहार, रात दिन मेहनत की है और कौम का हाल क्या था उसके लिए मेरी कायस इतना मारते थे, इतना मारते थे पत्थरों के अंदर हो जाते हैं। दो अलैहिस्सलाम पर नजर नहीं आती थी, फरिश्ते आते थे और पत्थर को हटाते थे और नू अलैहिस्सलाम को जब वो जाल फिर कहते का हो जाएगा इतनी मेहनत के बाद। वो मासूम बेटा भी नाफरमान था और काफिर था। बाप ने कहा बेटा तूफान आएगा और कश्ती में जो सवार हो जाएंगे बच्चे का और उनका दुनिया सब खत्म हो जाएगी। उनने बेटे ने कहा मैदान कहाँ, पानी कहाँ, सामान कहाँ, कश्ती काल सारी कालमा है कुरान का बिल्कुल काल सारी राजबल यासिमुनी मिनल मार बेटे ने कहा मैं पहाड़ से निदान करता नहीं, आज कोई जिसकी कल में तो ही रहे वो बचता कोई भी तमाम के तमाम देशता हो तो बेबी भी कहा मेरा तो भी बनी। मैं पहले भी अरस किया था तो फिर खुदा बंदे अगर हो जाए तो छोटे पे हो जाए याद है, अगर तौफीक हो जाए अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमा। तौफीक बहुत बड़ी बात है। फिरौन अदा रब्बुक मुनादा तदावत गाइल रफोस दिया सब और बड़ा जालिम था। 70,000 पाँव को गोल को खाल किया, 70,000 माओ की गोलों को कत्ल किया हमने। लड़की रखती थे और लड़कों को कत्ल करता था। बोला कि पुत्र से भाई साहब अल्लाह जो चाहे वो बोलो, परवरिश हुआ तो फिरौन के दरबार में परवरिश कर दिया अल्लाह ने। माँ को कहा कि जब तुम्हें खतरा हो जाए बच्चे से तो तुम बकस में डाल कर लिटा कर तो दरिया जी में डाल देगा, हिफाजत हमारे हाथ में। सुन लो भाई साहब कोई नहीं परवरिश क्या कर रहे हैं, धोखा भरे हुए मैदान मैदान कर रहे हैं बना को पी रही बेवकूफ लोग हैं भाई साहब दरिया है रहा है बकस और वो उसी रास्ते में था जहाँ महल था फिरौन था। शाम का वक्त लिखा है आसिया और शौर फिरौन दोनों घूम रहे थे तफरी कर रहे थे महल में। सुनो भाई क्या लगता है अल्लाह फिरौन ने देखा कि बकस आ रहा है
माल सोने का होगा भरा हुआ, इसीलिए नाना है हुक्म दिया तो कौन उठा के लाओ। अब जो डाके खोल के देखा तो बड़ा हसीन खबूर बच्चा लेटा है और अपने अंगूठा मुंह में दे रखा है, वहां माँ की पिसाद से परेश कर रही या अंगूठे से परेश कर रहा है। अल्लाह तो बात अल्लाह का तो रिश्ता वाला है भाई साहब। अभी मैंने बयान में क्या दिल्ली में अल्लाह ताला ने रिश्ता वादा किया है और जन्नत का वादा बोलो नहीं नहीं कान खोल के सुन लो कहाँ हैं आप कमाबी चलने वाला गधा घोड़ा खिलकीर मछली चींटी सांप और जिन्ना तमाम का रिश्ता टिकने वाले का बोलो अल्लाह ने वादा किया है रिश्ता। यहूदी हो नसरानी हो मुशरिक हो कितना भी दावा अल्लाह, लेकिन अल्लाह ने रिश्ता वादा किया। यहूदी हो नसरानी हो लादा दी है पीपल को पूछ रहे हैं बावले में को पत्थरों में जो गुलाब से बनाते हैं बेवकूफ उसी को पूछ रहे हैं। बाजार में गए और कहे खुदा कुल्लू खोपड़ी के भाई बताएंगे आपने हाथ से बनाया है और फिर बाजार में रखा और बेच रहे हैं। बेचने वाले ने कहा ये जो है कुछ इसकी आंख अच्छी नहीं है फिट कर दिया। दूसरा उठाया कहा इसकी टांग अच्छी नहीं है उसको भी फिट कर दिया। तीन चार खुदाओं को बेकार करके एक उठाया उसके सामने दंडवत करता है कितना बेवकूफ इस लोग कान खोल के। अल्लाह सलाम पीपल को पूछ रहे हैं आप सूरज को पूछ रहे हैं चांद को पूछ रहे हैं क्या जिंदगी आप लोगों लोग जिंदगी बदेगी लो पर तारी वल मंतु मांग रहा वो भी बेवकूफ है जिससे मांग रहा वो भी कुछ नहीं है क्या है कुछ भी नहीं। अल्लाह ने रिश्ता वादा किया है सुन लो कान खोल उसके चक्कर में फिर रहे दुनिया तो लेकिन इसका वादा नहीं क्या उसकी फिक्र नहीं क्या वादा नहीं क्या جنت اللہ من تاب و آمن و عمل صالحا ایمان لانے کے بعد عمل ہے صحیح جو جنت ہے و نبی نشیر قدر فرما کہ جنت آنے کی کا گھر نہیں جو چلے جائیں گے بھائی جنت میں نجا سکتے ہیں جب کا عمل نہیں ہوا آج جب تناتے پھر جو پتہ نہیں تمہیں امتحان جب کو ہوتا ہے تو دیکھو پھر ہوتا ہے یہ پاس ہو رہا ہے और इम्तहान कब्र में होता है सवाल जवाब होते हैं का पर इतना उम्र रब्बों का वमा दी अच्छा ईमान पर मुझे क्या रहेगा हजरत रबिया बसरिया सुभान अल्लाह हजरत ने इरशाद फरमाया 41 बरस तक ईशा के वजू के बदर की नमाज पढ़ी है। और दुनिया पूरी जिंदगी शादी नहीं की शादी नहीं की भाई साहब हजरत हसन बसरी उनके शेर ने और गए वहां उनके मकान था साबी थे वो शेर में कमाल था तो मुलीम में भी कमाल आता उस्ताद में कमाल है तो शाहिद में आ जाएगा पीर में अगर कमाल है तो मुरीद में भी कमाल आ जाएगा कमाल आएगा कमाल आएगा जिंदगी बन जाएगी उसकी। तो कहा राबिया मसलिया एक दिन अपने शेख की मुलाकात के लिए गई हजरत हसन बसरी की दुरो कान को
घर वालों ने कहा वो तो समुद्र के किनारे अल्लाह अल्लाह करने गए, लेकिन पहुंच गए वहां पर भाई साहब, ये भी वहां पहुंच गए राबिया बसिलिया, और जाके देखा कि मेरे शेख ने मुसल्ला बिछा रखा है पानी पर, नमाज हो रही करामत के जरिए। सुभान अब राबिया बसिलिया ने सुनो कान खोलते हैं, कान खोल राबिया बसिलिया ने अपना मुसल्ला बिछा रहा हवा पर, बीटी की पानी पे नमाज करामत के जरिए और पूरी दी की नमाज हो रही हवा पर। सोबत होती है तो नेक बनता है और बद होती है तो बद बनता है। बसरिया ने देखा कैसे दो नसल हजरत ने दिखाए, दोनों ने मुसल्ला जब कमाल है, और मैंने क्या कमाल किया, कबूतर उड़ रहे हैं जानवर उड़ रहे हैं, तो न मेरा कमाल है न आपका कमाल है। موجود خانقاہوں میں تزکیہ نفس ہوتا ہے، اصلاح نفس ہوتی ہے، تربیت کی جاتی ہے، انسان بنایا جاتا ہے، ہر جگہ کئی چیز الگ بنتی ہے، یہاں آنے کی بات انسان بنتی ہے۔ تو بزرگ دوستوں میں کیا کہنا چاہوں، आप उनको परवरिश ज्यादा ही रहती, परवरिश अंगूठे से हो नहीं भाई साहब, बड़े हसीन नबी तो होते ही हैं, अल्लाह का नुमाइंदा है नबी, साहिब कमाल साहिब हुस्न जमाल होता है। दो छोटे बच्चे हैं और लेटे हैं और अपना अंगूठा माँ की पिस्तान से हो रही थी और यहाँ अंगूठे से बोलो माँ। अब सुनो माँ, हजरत हसन बसरी वो हजरत आसिया बीवी है कि फिरौन की तरह और करना कितना जालिम है, लेकिन आसिया ने कहा बड़ा खूबसूरत बच्चा है, इसीलिए सुनो काम तो फिरौन की कोई औलाद नहीं थी ना वलद था। आशा ने कहा किसी को पता नहीं ये बच्चा कहाँ का कहाँ का है, फिरौन ने कहा ये बच्चा इस्राइल का है, मेरी हुकूमत को तबाह कर। आशा ने कहा हो तो तुम बादशाह निकल हो बेवकूफ, सुभान अल्लाह कोई कह सकता है। कसर तामीर फरमाया बड़े मजे में कि फिर आशा ने कहा हो तो बादशाह निकल हो तुम बेवकूफ, बीवी जो बात कह सकती ये दुनिया में कोई नहीं है वो नहीं है। फिर हमने कहा कैसे बेवकूफ है, कहा ये बच्चा है मासूम है। एक मतलब और कहा था जब गोद में ले रखा था छोड़ो फिर हमने, और इसकी दाढ़ी में हीरे जवाहरात टक रहे थे, हजरत मूसा गोद में थप्पड़ तो मारा छोड़ो बच्चा लाठी बड़ा मजा था, फिरौन के थप्पड़ दो मारा तमाम हीरे उसी उस वक्त की कहते ये बच्चा नहीं था। कहा मैं इम्तहान लूंगा, रिवायत में आता है आसिया ने कहा इम्तहान लो, एक चश्मे रखा हीरे जवाहरात और एक चश्मे रखे अंगारे, उसने कहा अंगारा ले दे
कि ये मैं छोड़ दूंगा वरना मैं कत्ल कर दूंगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अंगारा लेके उसी वजह से मूसा अलैहिस्सलाम को लुक मिलती है। जब जब नबूवत की थी उस वक्त जो है उन्होंने कहा था रब्बुल आलमीन मेरी आवाज साफ नहीं है, बयान में कादिर नहीं हूँ। हारून जो है भाई उसको भी नबूवत ये मदद वहां बदल वो दोस्त कहा कि बच्चा माँ हो समझ क्या खबर ये हमारा हमें नफे मन सुन आशिया ने क्या क्या खबर ये बच्चा हमारे ये भी नफे मन हो जाए। सुनो भाई साहब बड़ी बीमार के हो गया ना बनमत तो मुसारे सलाह तो सलाह में जब नबूवत का दावा किया है जब अगर वह दूर पे पूछे पूछे पहुंचे बहुत बड़ा वाक मैंने बयान भी किया है तो बयान नहीं करने की जरूरत तो कहा हजरत मुसारे सलाह तो सलाह ने दिल में टूट पर पहुंचे वो बात है लंबा कहा कहा आसिया ने कहा जब ये बिल्ला मासूम है हजरत आसिया पढ़ती है ला इलाहा इल्लल्लाह मूसा करीम का ईमान ले हुआ बड़े बड़े जुल्म क्या है अब आप जो जुल्म करता था दोनों हजरत आसिया ने बड़ा जुल्म सहा है बड़ा जालिम था वो सुनो एक दुआ की आशियन याद रखो कुरान में जाके देख लेना रब्बल्लाहु मसलन लिल्लदीना आमनु मुराद फिरऊन इज़ क़ालत रब्बी इब्नी इंदका बैतन फिल जन्ना वनजिनी मिन फिरऊन वअमलिही वनजिनी मिन अल-क़ौम अज़-ज़ालिमीन वाकई के अल्लाह इस फिरऊन की मुसीबत को जहन्नम की मुझे बर्दाश्त नहीं होने की है। एक औरत की दुआ क्या है اللهم مثلا للذين آمنوا مراد فرعون إذا قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين الله ما قرآن كشابتا بہت دور ہے مسلمان قرآن سے بھائی صاحب رہ گئی رسم ہزاروں ہے بلالی نہ رہی رہ گیا فرض و تلقین دلالی اللہ کی رات تک ہے بھولی آثار و نشان سب قائم ہے اللہ کے بندوں نے لیکن نسرا پہ چلنا کہاں ہے آج نمازیں ہماری صحیح نہیں ہے قرآن پاک ہمارا صحیح نہیں ہے تقدیریں ہماری صحیح نہیں ہے تو کہاں ہے ہماری زندگی میں تعلق مالتا نہیں ہے یاد آئی کیا کہہ رہا تھا حضرت رابعہ بصریہ یاد آئی رابعہ بصریہ کا جب انتقال ہوا سنو اور پھر انتقال ہوا کہنے نے کہا وہ مر ربو کے مر رب کا نہیں کہا مرد تو تھی عورت نے مر ربو کی تمہاں رب کیا ہے سنو کہاں کھول کے اللہ ہمیں بھی ایسا بنا دے کہو آمین رابعہ سے پوچھا عمر رب کو کہ تمہارا دین کیا ہے رابعہ نے کہا آپ کہاں سے آئے اللہ کیا رکھنا ایمان بڑی قوت والی چیز ہے ایمان جو کام دے گا مرنے کے بعد کوئی چیز کام نہیں دے گی یاد اب بیکار ہے عمر رب کو کہ کہاں سے آئے رابعہ نے کہا آپ کہاں سے آئے حیرت ہوئی کہ آج تک تو ہم ہزار و لاکھوں اس کے کروڑوں پہ انصاف آج تک کسی نے کہا نہیں یہ کیا کہہ رہی ہے یہ قوم خاتون عمر رب کہاں سے تم آئے اللہ کے پاس سے آئے ایک آسمان سے لے کے پانچ سو ایک اسے پانچ سو برس تک تمام آسمان عبور کر کے ہم تمہارے پاس آئے رابعہ نے کہا تم اتنے دور سے آئے اور خدا کو نہ بھولے میں ڈر کے زمین میں آ کے خدا کو بھول جاؤں گی اللہ میں ڈر کے زمین میں آ کے خدا کو بھول جاؤں گی فرشتوں کو حیران ہوئی حضرت ثانی
अरे रहमत ने भाई ये हाथ मुंह पे सी हुआ कि बहुत बड़े बुजुर्ग तो उन्होंने कहा फरिश्ते ने अल्लाह के दरबार में कहा रब्बुल आलमीन आज तो वजीब मामला कहा जाके कह दो तुम नहीं जानते राबिया से कह दो ऐसी सोचा जैसी पहली रात की गुलन सुनती है सुभान अल्लाह हमें आमाल की कभी पता दुनिया की चक्कर में रहती दुनिया पूरी चीज याद रखना सुनो दुनिया की नस्सी खराब ने काम खोल के सुन लो उनका इसराब गलत है नौजवान साले हैं उनकी ख्वाहिश ये थी कि अपने भाइयों के दो दोनों भाइयों का निकाह जान कराना चाहते हैं सुन्नत के मुताबिक आज तो लोग फूलन देवी क्या होती है क्या कहाँ कहाँ कराते हैं अरे कहाँ कराते हाँ चले क्या कहो और क्या बुला रखते तस्वीरें खूब खींची जाती है भाई साहब का आराम है आज तक मैंने अपने तमाम दर्श में किसी तरह खुदा जानता है मशीन में पैर के पैरों कभी भी खींचने नहीं दिया लेकिन बाज नहीं आते भाई साहब ये बात नहीं तो मेरा फर्ज है मैं गुनाहगार आप गुनाहगार कोई होंगे जो खींच लगे तस्वीर खींचने की इजाजत नहीं है भाई साहब मुसव्विर का पैसा हराम है बिल्कुल तस्वीर बनाता है याद रखना हाँ अगर किसी जरूरत की बिना पर बनाए जैसे पासपोर्ट क्या पहले पहले मशाए को गंदा भी बजाते बुजुर्ग को दोस्तों ताल्लुक मानना जरूरी है कुरान ने कह दिया है दुनिया में नाज उपशावार बिना तिशाई वल बनीन वल कनातीर मुकद्दरती फिल गराब ने मफी हुआ वल खैल मुसव्वम के लनाब वल अजाज के मुताबिक दुनिया बीवी से मोहब्बत बुरी चीज नहीं मैंने तो पहले भी अर्ज किया है ये आज मैंने याद पढ़ी आपके सामने इससे पहले भी मैं बारहा ये पढ़ चुका हूँ कि अल्लाह ताला ने नेमतों से नवाजा है और अल्लाह ने शिकायत भी की है कान खोल के सुन लो कुरान में वैसे नहीं कह रहा बगैर दलील के कुरान में मैं तफसील बयान करती है इसी वजह से किस किस चीज से आप लोगों को मोहब्बत है बता दो या नहीं बोलो पहले भी बताया है قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقتربتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمرين الله يا قرآن بايسا مسلمان برتيني دكتيني بايسا قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقتربتموها وتجارة تخشون كسادها وما
مساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله. اللہ فرماتے ہیں اگر آپ کو اپنے ماں باپ سے محبت میں کوئی شکایت نہیں, اپنی اولاد سے محبت کوئی شکایت نہیں, خاندان سے محبت ہمیں کوئی شکایت نہیں, مال دولت سونا اور چاندی کسی چیز سے دنیا کی محبت ہمیں کوئی, مطلب بسو حتی آتی اللہ بے امری, جب مقابلہ ہو دین دنیا کا تو دنیا کہاں پیچھے, آج دنیا اور دین آگے ہو اس کے خلاف. شادیوں میں بڑے بڑے گناہ ہوتے ہیں, اللہ اللہ عورتیں سامنے آتی ہیں, بھائی صاحب کان کھول کے سن لو, بہت سے لوگ حافظ بھی ہیں پڑھے لکھے بھی ہیں وہ بھی غیر عورتوں کو سامنے بٹھا دے جائز نہیں ہے, بالکل حرام. غیر عورت کی آواز سننے کی اجازت نہیں ہے, آواز سننے کی اجازت ہوتی تو اذان دینے کی بولو اذان سننے کی اجازت نہیں ہے. اور شادیوں میں نمازیں ضائع ہوتی ہیں, مستورات کی بھی اور مردوں کی بھی ہوئے دار, کیا وہ شادی کسی کام کی جس میں نماز اللہ کا حکم توڑتا چلا جا رہا ہے, نمازیں وقت پہ نہیں ہو رہی اور گناہ میں مبتلا ہے, اور ایک نہیں بہت سے گناہ کر رہے ہیں شادی میں, ایک نیکی کے لیے ہزار گناہ کرتے ہیں, کھڑے ہو کے کھانا کھاتے ہیں جیسے جانور کھاتا ہے, دسترخوان نہیں بچھاتے سنت کے مطابق, ہاتھ نہیں دھوتے وہ سنت کے مطابق, تو آج کی زندگی اتنی خراب ہے تو کل کیا حشر ہوگا بھی. اسی لیے بزرگ جی آپ حضرات ماشاء اللہ پڑھے لکھے لوگ ہیں, سمجھدار ہیں, سب لوگ چاہے اس بات کا حد کریں کہ ہم نکاح اور شادی کریں گے شریعت کے مطابق, شریعت کے مطابق ہوگی ان شاء اللہ بہت بڑا, اولاد بھی نیک ہوگی صالح ہوگی فرما بردار ہوگی. دوستو دنیا بہت خراب ہے, میں نے کہا تھا دنیا جی بدن و طالب ہوا کلام, آقا نے فرما دنیا مردار اور اس کے حاصل کرنے والے بولو اٹھتے ہیں, قرآن حدیث میں ہے. میں نے کیا تھا دنیا تو بیکار ہے لیکن دنیا میں رہنے کا حکم ہے, سنو کا دنیا میں رہیں آپ اللہ کے احکامات پر رہیں, اللہ سے تعلق ہو, آپ کے چہرے سے معلوم ہو جائے دور سے کہ یہ مسلمان آ رہا ہے. حضرت سفینہ رضی اللہ, سنو حضرت سفینہ رضی اللہ صحابی ہیں دل قوت فرما رہے, میں جنگل میں جا رہا تھا راستہ بھول گیا, درو آیا تھا راستہ بھول گیا میں, اتنی دیر میں دیکھا تھا کہ شیر آ رہا ہے سامنے, جب شیر آیا سامنے تو میں نے کہا اے شیر میں خدا میں مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ شیر نے گردن جھکا کے یوں کہا کہ تو غلام محمد کا ہے میں تیرا غلام ہوں, اور راستہ بتایا میں صاحب کہاں ہے آپ, اگر اللہ سے تعلق ہو جائے اب مالک مالک سے اگر تعلق ہو جائے کوئی پرواہ, میں نے پہلے کہا اس کا ہارون رشید بادشاہ جیسا کرمان عام ہوا سرو کار کھول کے, اور بہت کام کی باتیں یاد رکھنے کی ہے, ہارون رشید نے اعلان کیا آج ہم پر عام ہے ہمارے یہاں سے جو چیز چاہے لے جائے, تمام دنیا آ رہی ہے لے کے جا رہی ہے, بہت کالی بادی تھی وہ پیچھے کھڑی تھی اور چوری جل رہی تھی, بادشاہ نے کہا تم تو بہت بے وقوف ہے کہ کیوں دنیا آ کے لے جا رہی ہے اور تو کھڑی ہے, دوسروں کا کھول کے بادی نے کہا یہ بے وقوف ہے, میں بے وقوف نے کہا کیسے, آج اعلان کیا ہے آپ کا کہ جو جس پہ ہاتھ رکھتے ہیں وہ شکایت ان نے بادشاہ پہ ہاتھ رکھے کا میں آپ کو لیتی ہوں, یہ بے وقوف ہے کہ تم کو چاندی بھی نہیں کہتے,
और मैंने बादशाह को ले लिया, बोलो ऐसी अगर अल्लाह से हमारा ताल्लुक होता है तो यहाँ कोई परेशानी नहीं होना चाहिए। याद रखना, दुनिया में भी अगर लेके चलाए तो उसके भी फायदा है, दुनिया में बड़ा बड़ा फायदा होता है, हदीस में बात नहीं आता है, इसलिए बुजुर्ग हो तो ये मैं जो बोल रहा हूँ अल्लाह जानता है, बिल्कुल कोई हिम्मत नहीं थी, बहुत ज्यादा। मैं अभी 12 बजे में सो गया था, 12 से पहले सो गया, 12:30 बजे बहुत ये ताला मेरी नींद मेरी ताबे है, मैं नींद के ताबे नहीं। अगर 15 मिनट सो जाता हूँ तो पहले सो जाता हूँ, आधा घंटे ना हो तो आधा घंटे सो जाता हूँ। मेरी अहलिया जो थी वो ये कहती थी हमें 2 घंटे के बाद नींद आती है, तुम तो लेट के सो जाते हो। भाई साहब जब ताबे अल्लाह की हो जाएगा, सुनिए ताबे आप हजरात सीखा है माशाल्लाह। और मुझे इस बात की बहुत खुशी है, अब भी दुनिया में ऐसे लोग हैं जो शरीयत पे चल रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह शरीयत पे चलते हैं, उनकी जिंदगी में शरीयत है, अल्लाह का हुक्म का पाबंद रहती है, इसीलिए दुनिया जो है बेकार है। शादी करने का हुक्म है, मकान बनाने का, 124,000 अंबिया अलैहिस्सलाम ने मकान बनाया, सिवाय 2 नबी के कान खोल के सुनना है। 124,000 अंबिया अलैहिस्सलाम ने सबने मकान और शादी हुई, लेकिन 2 नबी की मतलब ईसा अलैहिस्सलाम हजरत ही आया शादी भी नहीं की, मकान भी नहीं बनाया, और हजरत ईसा साथ में आसमान चलेंगे, वो दुनिया में आएंगे, शादी करेंगे, लड़का पैदा होगा, और आपका जो जहाँ की करीब जगह है मौजूद, हमने वो देखी है, वहाँ दफन किए जाएंगे। बुजुर्ग को दोस्तों मकान बनाने की इजाजत है, अच्छा खा रहे हैं, चपड़े भी ना बन गया, लेकिन अल्लाह को राजी करो, अल्लाह की नामत का लेन शकर तुम राजी लन्नकुम वलेन कफर तुम मिलना अलाबी लशदी याद रखो, आएगा शुक्रिया अदा करना चाहिए अल्लाह का, कि अल्लाह आपका बड़ा बदलाव बाजा, ये तो अल्लाह का नेमत इतनी है इतनी है शुमार भी नहीं, तो दूर नेमत अल्लाह की ला तो सुहा, अल्लाह का इशाद है तुम हमारी नेमतों को शुमार करो तो शुमार भी नहीं कर सकते। भाई साहब 307 जोड़ है, इसीलिए आप अरफात में मिली आप हजरात का ताल्लुक है, वो दीप पे है आप, अल्लाह ताला आपकी सही तरीके जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए, नमाजों की पाबंदी है, याद रखना लिबास का बड़ा असर पड़ता है, मूसा अलैहिस्सलाम याद आई नहीं, मूसा अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ की, पूरी कौम बर्बाद हो गई, लेकिन एक पहलू पे जो था वो बांधता था साबा हाथ में रखता था साहब, और ऐसी लिबास पहनता था जैसे मूसा अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि तमाम दुनिया गर्क हो गई, ना खाने काबा ना आदम बैतुल मुकद्दस, और ये बेरूपे उमरा है, सुन लो आप कहते हैं लिबास इबादत है, भाई साहब याद रखना लिबास का बहुत असर है। मूसा अलैहिस्सलाम को बड़ा गुस्सा आया कि ये जालिम अब भी घूम रहा है, ये नहीं मरा, तमाम कौम मर गई, तमाम दुनिया बर्बाद हो गई। मूसा अलैहिस्सलाम फरमाए मूसा अलैहिस्सलाम का रब्बुल आलमीन ये कैसे घूम रहा है,
पालिता ब्रह्मा के अनुसार तुम्हारा लिबास पहन कर चंद्र शाम आए मैं इसको हर फल सुमा। आप क्या कहते हैं नहीं रहने रहे लिबास नहीं, याद रखना लिबास का असर है, बहुत असर है लिबास का, और बड़े बड़े वाक्यात हैं। इसीलिए मुसलमान को ऊपर से नीचे तक मुसलमान बने, उसकी जिंदगी में ईमान हो, हर चीज में हालात पैदा हो उसके, और उसको ताल्लुक मानना हो, गुनाह न करे शरीयत के मुताबिक। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إلا حمل غناك ما كفى رب العالمين شباب کے دروازے کی بھکاری ہے ایسا ہم سب کی مدد فرما لے اتنے حاضرین ہیں اللہ ان کے آنے کو قبول فرما لے ان کے بیٹھنے کو قبول فرما لے ان کے سننے کو قبول فرما لے اتنے حاضرین ہیں اگر خدا اللہ کی مرضی اعلان کر لے اللہ ہم کی سچا پتھروں میں بنا دے ایمان کامل عطا فرما لے ظاہر اور باطن کی خدا فرما لے ولا وطا اسلامی عطا فرما لے قرآن بیر ہم تو آپ کے دروازے کے پکا دیئے ہیں اے اللہ آپ کو مالک اور خالق جو چاہے لو کر سکتے ہیں قرآن بیر ان کی تمنا کو فرمائے ان حضرات کی کاروبار میں ترقی عطا فرما سکون عطا فرما جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما دے جو کاروبار میں پریشان ہیں اللہ ان کے کاروبار کو خود ترقی عطا فرما نصرت کی دروازے کھول دے مشکلوں کا آسان قرآن بھی یہ جار نکاح ہوا ہے اللہ میں برکت عطا فرما ان کی گھروں میں خیر برکت عطا فرما کاروباروں میں ترقی عطا فرما ان کی جو سے مراد ہیں اللہ پوری فرما دے اللہ ان کے رکابات فرما حضرات کاشی میں آئے ہیں اللہ ان سب کو ترقی عطا فرما خوب کامیابی عطا فرما دے ہماری ساتھ سماوی والدت محفوظہ کا دونوں جہان میں ترقی آتا ہے اے اللہ ہم سب کو سچا پکا مومن بنا لے اے اللہ ہمارے زندگی میں دین آ جائے سنت پہ عمل کی توفیق عطا فرما لے احکامات خداوندی پر عمل کی توفیق عطا فرما لے اے اللہ ہم سب پریشان حال ہیں اے اللہ ہم سب کی پریشانی کو دور فرما لے قرآن میں مسجد کو آباد کی توفیق عطا فرما لے خانقاہِ مدارس مراکز میں جو پریشانیاں ہیں اے اللہ دور فرما لے اے اللہ ہم سب کو آزادی کے ساتھ دین کی تعلیم کرنے کی توفیق عطا فرما لے مسجدوں کو اور خانقاہ کو مراکز کو آباد کرنے کی توفیق عطا فرما لے رب العالمین جو بھی دین کے کام میں لگ رہے ہیں اللہ ان کو ترقی عطا فرما لے اخلاص کی دولت سے نواز ریاکاری سے ہم سب کی حفاظت فرما لے رب العالمین ریاکاری سے ہم سب کی حفاظت فرما لے اے اللہ جتنے ہندوستان میں مدارس ہیں اے اللہ ان کو آباد فرما لے نظر مسجد محفوظ فرما لے ظالموں سے محفوظ فرما لے اے اللہ ہم سب دین پہ چلنے میں آ جائے نمازوں کا شوق عطا فرما لے قرآن پاک کا شوق عطا فرما لے
فرمانے اور اپنی اولاد کو قرآن پاک پڑھانے کی توفیق عطا فرمائے. مولانا مردار صاحب نصاب زادت ہیں, مولانا رضوان ہے وہ بھی مولوی ہیں, وہ کوئی طرح سے غائب ہے, دعا دعا کیجیے کہ اللہ وہ اپنے گھر میں واپس آ جائے, خیر و عافیت کے ساتھ واپس آ جائے اور کامیابی عطا فرمائے. قرآن مین ہم سب تو آپ کے دروازے کے بھی کھا رہے ہیں, اے اللہ آپ ہی تو مالک ہیں, آپ کے مالک ہیں, آپ ہی جو چاہے وہ کریں, اے اللہ ہم سب آپ کے دروازے, آپ مالک ہیں, جو چاہے وہ کریں, خود بہت پور میں پیدا ہوتا ہے آپ کا, اے اللہ ہم سب کی مشکل جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما, جو اسپتالوں میں بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرما, اے اللہ ان کے گھروں میں خیر و برکت عطا فرما, جو جو حضرات ہم سے متعلقین ہیں اور وہ کچھ پریشان ہیں اے اللہ سب حضرات کو سکون عطا فرما, کامیابی عطا فرما دے, دین پہ چلنا آسان فرما دے, نمازوں کی پابندی کی توفیق عطا فرما دے, صغیرہ اور کبیرہ گناہوں سے بچنے کی اے اللہ ہم سب کی مرادوں کو پورا کرنا, بیمار کو شفا عطا فرما, پیر گزار کو حلال روزی عطا فرما, اے اللہ جو بلا وجہ قید خانے کے اندر ہے اے اللہ ان کے رہائی کے مقام مہیا فرما, اے اللہ مسلمانوں کو سکون عطا فرما, تمام دعا کو حضور کے صدقے میں قبول فرما, صلی اللہ